अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज मैं एक ऐसी बात करने वाला हूँ जो शायद किसी ने आपसे इतनी गहराई से ना की हो, ना किसी मौलवी ने, ना किसी मोटिवेशनल स्पीकर ने और ना किसी यूट्यूबर ने। ये मौजू है जब बीवी शौहर के साथ हम बिस्तरी के दौरान खामोश हो जाए तो उसकी खामोशी सिर्फ शर्म है या सदमा, या वो सब्र के आखिरी किनारे पर खड़ी है। कुछ खामोशियाँ सिर्फ खामोशियाँ नहीं होती, वो दिल की कब्रों से निकलने वाली चीखें होती हैं जो ज़ुबान से नहीं निगाहों से बोलती हैं। और अक्सर शौहर वो चीखें सुनने से पहले तलाक या धोखे की सीटी बजा देते हैं। हम आज ये जानेंगे औरत खामोश क्यों होती है। हम बिस्तरी अगर सिर्फ जिस्मानी हो तो इसका असर रूह पर क्या होता है। मर्द कब गाफिल हो जाता है, इस्लाम क्या कहता है, और वो बातें जो सिर्फ टूटे हुए दिलों की ज़बान जानती है। शुरू एक सच से करते हैं। एक बहन ने मुझे कहा, मैं अब बस लेट जाती हूँ, ना हंसती हूँ ना रोती हूँ, क्योंकि मेरे शौहर का दिल किसी और में है, जिस्म सिर्फ मेरे पास है। एक भाई ने कहा, मेरी बीवी खामोश रहती है, मगर जब मैं फारिग होता हूँ वो चुपचाप उठकर कमरे से बाहर चली जाती है, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। ये सच है, ये वो सच है जो बेवफाई से ज्यादा बेरुखी का जहर रखता है। खामोशी की कुछ शक्लें। खामोशी जो सिर्फ शर्म से आती है, नई शादी, नरमी, प्यार का माहौल। खामोशी जो सदमे से आती है, शौहर ने कभी तंज किया, मारा या दूसरी औरत से बात की। खामोशी जो फर्जी बीवी बनने से आती है, बस जिस्मानी ताल्लुक, बगैर जज्बात, बगैर एहतराम। खामोशी जो मुनाफकत के खिलाफ एहतजाज है, जब मर्द नमाजें पढ़ता है मगर औरत को इज्जत नहीं देता। खामोशी जो बोलने की इजाजत ना होने से है, मार, डर, शर्म या बस तुम खामोश रहो का कल्चर। खामोशी जो कभी खुशी थी अब कुछ नहीं रहा, रिश्ता खत्म नहीं हुआ मगर मोहब्बत मर चुकी है। खामोशी जो अल्लाह से फरियाद है, ज़बान नहीं सजदा बोलता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या सिखाते हैं, जब तुम अपनी बीवी के पास जाओ तो उससे नरमी से बात करो, खुशबू इस्तेमाल करो और उसके साथ खेल करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत को एक हक दिया है, मोहब्बत का, एहतराम का, दिल का। अगर तुम सिर्फ जिस्म समझोगे तो जान लो कि अल्लाह औरत का वली है और अल्लाह उस शौहर से हिसाब लेगा जिसने अपनी बीवी को खामोश बीवी बना दिया। एम्बेस्ट्री का मतलब सिर्फ जिस्मानी ताल्लुक नहीं, दिल की आमादगी, मोहब्बत और रज़ा भी शर्त है। कई शौहर समझते हैं कि बीवी की खामोशी रज़ा है, मगर वो अंदर ही अंदर सहम गई होती है। मोबाइल, काम, थकन का बहाना और बीवी का दिल टूटना बार बार। बीवी की खामोशी अक्सर उसके दिल की थकन की निशानी होती है। एक बहन ने लिखा, मेरे शौहर ने कभी मेरी आंखों में आंखें डालकर बात नहीं की, वो सिर्फ फारे होना चाहते हैं और फिर सोते हैं। मैं अपनी सिसकियां तकिए में छुपा देती हूं। औरत का जिस्म मालिकियत नहीं, अमानत है। जो शौहर सिर्फ अपनी ख्वाहिशात पूरी करे, वो क़यामत के दिन अल्लाह के सामने जवाबदेह होगा। बीवी की रजा ना हो तो हम बेस्ट्री जुल्म बन जाती है। हमारे प्यारे नबी फरमाते हैं,
تم میں بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہترین ہو، اور میں تم سب سے اپنے گھر والوں کے لیے بہترین ہوں۔ تو ترمذی۔ ایک شوہر نے لکھا، میری بیوی نے مجھ سے 4 سال بعد کہا، تم نے کبھی مجھ سے میری خوشی نہیں پوچھی، صرف اپنے حقوق کی بات کی۔ تنہائی، جذباتی کمی، بے اعتنائی عورت کو شیطان کی طرف لے جا سکتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر ہم درد مرد جو عورتوں کی کمزوری کا فائدہ اٹھاتے ہیں، وہ بیویاں جو صرف بات کرنے کے لیے بات شروع کرتی ہیں، پھر چیٹ، پھر دوستی، پھر بربادی۔ ایک خاتون نے کہا، شوہر نے کہا تم بہت حساس ہو۔ میں نے چپ رہنا سیکھ لیا، مگر ایک دن فیس بک پر ایک لڑکا مجھ سے بات کرنے لگا، بس وہ سنتا تھا اور میں کھو گئی۔ پھر میری تصویریں لیک ہو گئیں۔ بیوی کے لیے کچھ نصیحتیں۔ اپنے دل کا حال شوہر سے شیئر کرو۔ خاموش رہ کر اندر مرنے سے بہتر ہے کہ پیار سے، نرمی سے بات کی جائے۔ قرآن، دعا، تہجد روح کو طاقت دیتی ہے۔ کچھ نصیحتیں۔ ہر روز کم از کم 15 منٹ صرف بیوی کو سننے کے لیے رکھو۔ محبت، عزت، نرمی، یہ سنت نبوی ہے۔ ایک جوڑا جس کی طلاق ہونے والی تھی صرف اس عادت سے بچ گیا کہ شوہر نے ہر رات سونے سے پہلے بیوی سے 10 منٹ بات شروع کی۔ 1 ماہ میں وہ دشمن سے دوست بن گئے۔ ہم بستری میں محبت، رضا اور 2 طرفہ توجہ ضروری ہے۔ مرد کو چاہیے وہ صرف اپنی خواہش نہ پوری کرے، عورت کی جذباتی تسکین بھی لازم ہے۔ آغاز سے پہلے بات چیت، ماحول میں نرمی، خوشبو، احترام، بعد میں گلے لگانا، پیار کے الفاظ۔ بیوی کی زبان بند ہو تو مرد کو غور کرنا چاہیے، کیا میں اس کے دل سے اتر چکا ہوں؟ شوہر کی دوسری عورتوں سے دلچسپی بیوی کے لیے زہر ہے۔ ایک بیوی نے کہا، مجھے معلوم تھا کہ میرے شوہر کسی اور عورت کو دیکھتے ہیں، بس اسی دن سے میرا جسم ان کے لیے ٹھنڈا ہو گیا۔ میں خاموش رہتی ہوں کیونکہ مجھے خود سے نفرت ہو گئی ہے۔ مرد اگر چاہے تو بیوی کو جنت کا پھول بنا سکتا ہے، اور اگر غفلت کرے تو جہنم کا راستہ کھول سکتا ہے۔ عورت اگر چاہے تو شوہر کو دنیا کا بادشاہ محسوس کرا سکتی ہے، اگر وہ خود عزت پائے۔ دونوں سے گزارش ہے، ایک دوسرے کی عزت کریں۔ ہم بستری صرف جسمانی تعلق نہیں، دل کی عبادت ہے۔ کمنٹ میں لکھیں آپ کے رشتے میں کیا مشکل ہے۔ بیوی خاموش ہے، شوہر لاپرواہ ہے، ہم ہر سوال کا جواب دیں گے انشاءاللہ۔ ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، شاید کسی کی زندگی، کسی کا ایمان، کسی کی عزت بچ جائے۔